दिरिलिस एर्तुगरुल देखने वाले नाजरीन अय्यूबी सल्तनत और सल्जूकी सल्तनत के बारे में थोड़ा बहुत जान चुके हैं। हम आपको अय्यूबी सल्तनत और सल्जूकी सल्तनत के दरमियान ताल्लुकात के बारे बताएंगे। ड्रामा सीरियल में जो तारीख बयान की गई है, उस वक्त अमीर हल्ब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का पोता और जानशीन अमीर अल अजीज था और सल्जूकी सल्तनत का हुक्मरान सुल्तान अलाउद्दीन के एकबाद थे। हमारी इस वीडियो का आगाज उस दौर से 50 साल पहले का है। सलीबी जंगों के दौरान जंगी और फातमी हुकूमतों ने एक इत्तेहाद कायम किया। सलीबी जंगों के दौरान जंगी हुकूमत के कमांडर सलाहुद्दीन यूसुफ थे। उन्होंने सलीबियों के खिलाफ भरपूर तरीके से जंग लड़ी। उस जंग में उनकी बहादुरी और ज़हानत को देखते हुए उन्हें मिस्र में आला वजीर का रुतबा दिया गया। नूरुद्दीन जंगी के वफात के बाद उनका 11 साला बेटा सुल्तान बना, लेकिन चूंकि वो बहुत छोटा था इसलिए उसके अताबे ने सल्तनत की भागडोर संभाल ली। लेकिन फिर सलाहुद्दीन मिस्र से शाम आए और शहजादे को एलेपो में महदूद करके खुद सुल्तान बन गए और अय्यूबी सल्तनत की बुनियाद रखी। उन्होंने अपने लिए सुल्तान और 2 मुकद्दस मसाजिद का निगहबान के अलकाबात इस्तेमाल किए। 2 मुकद्दस मसाजिद से मुराद मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी शामिल हैं। सुल्तान ने पहली मर्तबा अपने लिए यह लक़ब इस्तेमाल किया और उसके बाद आज तक ये सिलसिला चल रहा है। अय्यूबी, फातिमी, सल्जूकी, उस्मानी तुर्क और आज के दौर में सऊदी हुकूमत 2 मुकद्दस मसाजिद के निगहबान हैं। जिस दौर में शाम में अय्यूबी सल्तनत बन रही थी, उसी दौर में अनातोलिया में सल्जूकियान रोम की हुकूमत अपनी बुनियादें मजबूत कर रही थी। उन दोनों रियासतों के दरमियान ताल्लुकात कैसे थे? क्या वो दोस्त थे या उनमें भी आपसी जंग थी? सल्जूक अय्यूबी ताल्लुकात के हकायक जानने के लिए इस वीडियो को मुकम्मल देखिए। हमारी इस वीडियो को मुकम्मल देखिए। अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको लम्हा बलम्हा ऐसी मालूमाती वीडियोस पहुंचती रहें। बसूरत दीगर हमें अपनी राय से आगाह कीजिए। नाज़रीन, 1171 में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फातिमी हुकूमत का खात्मा कर दिया। उन्होंने काहिरा को अपनी हुकूमत का दारुल हुकूमत बनाया। वहां से उन्होंने अपनी हुकूमत को मजबूत बनाने का इरादा किया। फातिमी हुकूमत का मुकम्मल खात्मा नहीं हुआ था और अभी तक जंगी खतरे का भी इम्कान था। सलाहुद्दीन उन दोनों खतरात से निमटना चाहते थे। उन्होंने तौरान शाह नामी कमांडर को यमन और हिजाज को फतह करने भेजा। उसने 1974 में यमन फतह कर लिया और 1175 में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हिजाज मुकद्दस को फतह कर लिया। हिजाज की फतह के बाद वो खिलाफत अब्बासिया के सामने एक बड़ी ताकत बनकर सामने आए। उनको भी ये खतरा था कि कहीं ये खलीफा होने का दावा न कर दे, क्योंकि मुसलमानों के 2 मुकद्दस मकामात सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के कंट्रोल में थे। लेकिन उन्होंने मिस्र में फातिमी हुकूमत का खात्मा करके वहां सुन्नी इस्लाम नाफिज करना शुरू कर दिया था। इस मकसद के लिए उन्होंने बगदाद के अब्बासी खलीफा से इत्तेहाद कर लिया। खलीफा से इत्तेहाद के बाद 1187 में उन्होंने सलीबियों को शिकस्त देकर यरूशलेम फतह कर लिया। उसके बाद सलाहुद्दीन अय्यूबी ईसाइयों के दिल में एक कांटा बनकर चुभने लगे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस दौरान शाम, हलब और दमिश्क के इलाके भी फतह कर लिए और अय्यूबी सल्तनत भी एक बड़ी रियासत के तौर पर सामने आई। 1193 में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की वफात के बाद उनका बेटा अल अजीज सुल्तान बना। 1200 में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के भाई अल आदिल ने अय्यूबी इक्तदार संभाल लिया और फिर बाद में आने वाले तमाम अय्यूबी अमीर और सलातीन अल आदिल के ही जानशीन थे। अल आदिल ने अपने इर्द गिर्द मौजूद हुकूमतों से मस्बत ताल्लुकात उस्तवार किए और अपनी सबसे करीबी रियासत सल्जूक से बेहतर ताल्लुक बनाया। अल आदिल के जानशीनों ने सल्जूक सल्तनत में तजारत शुरू कर दी। उसके बाद
اس کا بیٹا الکامل سلطان بنا۔ العادل کے بیٹے الاشرف موسیٰ نے دمشق کی حکمرانی سنبھال لی، لیکن وہ خود کو اپنے والد کی جگہ دیکھنا چاہتا تھا۔ اس نے اپنی بیٹی ملکہ سلطان کی شادی سلجوق سلطان علاء الدین کیقباد کے ساتھ کر دی۔ اس شادی کے بعد دونوں خاندانوں میں گہرا تعلق قائم ہو گیا۔ اب الاشرف موسیٰ کے ساتھ سلجوقیان روم کا سب سے طاقتور حکمران بھی تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ الکامل کے خلاف بغاوت کرتے۔ اس مقصد کے لیے اس نے ارد گرد کے دیگر امراء اور شہزادوں کو اپنے ساتھ میں لایا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ اس پلاننگ پر عمل پیرا ہوتا، خوارزم شاہی سلطنت کے آخری سلطان جلال الدین خوارزم شاہ نے اہلت پر حملہ کر دیا۔ اہلت سلجوقیان روم کی سرزمین میں آتا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ حملہ ایوبیوں کے لیے بھی خطرہ تھا۔ اس خطرے سے بچنے کے لیے ایوبیوں نے سلجوقیوں سے اتحاد کیا اور انہوں نے مل کر خوارزم شاہ کے خلاف جنگ لڑی۔ اس جنگ کو جنگ یاسی جمن کہا جاتا ہے۔ 1230 میں سلجوق اور ایوبی فوجیں یاسی جمن میں پہنچیں۔ یہ ارزنجان کا نواحی علاقہ تھا۔ خوارزم شاہ نے کوشش تو کی کہ وہ ان کا اتحاد نہ ہونے دے، لیکن وہ اس میں ناکام رہا اور یہ فوج اس کے سر پر پہنچ گئی۔ اس جنگ میں سلجوقی ایوبی اتحاد کا سپہ سالار سلطان علاء الدین کیقباد تھے۔ ان کے ساتھ الاشرف موسیٰ ایوبیوں کی نمائندگی کر رہا تھا، جبکہ ان کے سامنے خوارزم شاہ اور ارزروم کے باغی سلجوق سردار تھے۔ اس جنگ میں پہلے دن تو خوارزم شاہ نے تقریباً سلجوقیوں کو شکست دے دی تھی، لیکن 3 روز جاری رہنے والی جنگ کے آخری دن خوارزم شاہ کو شکست ہوئی۔ وہ اپنے سپاہیوں کے ہمراہ فرار ہو گیا۔ سلطان علاء الدین کیقباد نے ان کا تعاقب کرنے کا ارادہ ترک کر دیا اور اہلت دوبارہ حاصل کر لیا۔ جلال الدین خوارزم شاہ کی زندگی کی یہ آخری جنگ تھی۔ اس کے بعد وہ منگولوں کے ہاتھوں مارا گیا اور خوارزم شاہی حکومت منگولوں کے تسلط میں چلی گئی، اور پھر 1243 میں کوسے ڈاک کی جنگ کے بعد سلجوق سلطنت بھی منگولوں کے تسلط میں چلی گئی تھی۔ 1230 میں جنگ یاسی جمن کی کامیابی کے بعد الاشرف موسیٰ اور سلطان علاء الدین کیقباد ایک دوسرے کے بہت زیادہ قریب ہو گئے۔ ملکہ سلطان کی سلطان کے ساتھ شادی کی وجہ سے پہلے ہی ایوبی سلطنت میں سلطان علاء الدین کیقباد کی بہت عزت کی جاتی تھی۔ اس جنگ کے بعد ایوبی سلطنت میں سلجوق سلطان کا رتبہ مزید بڑھ گیا تھا۔ امیر الاشرف موسیٰ نے کوشش تو کی کہ اب الکامل کے خلاف بغاوت کی جائے، لیکن وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکا۔ ساری ایوبی سلطنت مختلف ٹکڑوں میں تقسیم تھی اور اس کو متحد کرنا بہت مشکل تھا۔ 1237 میں الاشرف نے چند معزز امیروں کو اپنے ساتھ میں لایا، لیکن اسی سال سلطان علاء الدین کیقباد انتقال کر گئے، اور پھر چند ماہ بعد وہ بھی انتقال کر گیا۔ اس کے بعد اس کا بھائی الصالح اسماعیل دمشق کا امیر بن گیا۔ کیقباد کے بعد اس کے جانشین سلطان غیاث الدین نے حلب کے امیر العزیز کے ساتھ اتحاد قائم کیا۔ العزیز نے سلجوق سلطنت کے خلاف ایوبی سلطان الکامل کی ایک مہم کا بائیکاٹ کیا تھا۔ العزیز کے ساتھ مثبت تعلقات کی وجہ سے سلجوق سلطنت کی ایک سرحد محفوظ ہو چکی تھی، اور سلجوق ایوبی جنگ کا خطرہ کم تھا۔ اس دوران العزیز کی ماں نے العزیز کی بیٹی غازیہ خاتون کی شادی سلطان غیاث الدین کے خسرو ثانی سے کروا دی۔ العزیز کی بیٹی سے شادی کے بعد دونوں ریاستوں میں مزید اتحاد بڑھ گیا، اور 2 بڑی مسلم سلطنتیں کسی بھی قسم کی آپسی جنگ سے محفوظ رہیں، کیونکہ دمشق کے ایوبی حکمران سلطان کیقباد کے بعد اس کی بیوی ملکہ سلطان کے بیٹے کو سلجوق سلطان بنانا چاہتے تھے، لیکن اس کی بجائے غیاث الدین کے خسرو ثانی سلطان بن گیا، جس سے دمشق کے امیر خوش نہیں تھے۔ لیکن پھر حلب کے امیر کی بیٹی سے شادی کے بعد ان کا اتحاد مزید مستحکم ہو گیا، جس سے دونوں ریاستوں کو بازنطینیوں اور منگولوں کے خلاف لڑنے میں آسانی رہی۔ تاریخ پر نظر دوڑائی جائے تو کوئی بھی مسلم ریاست ایسی نہیں گزری جس کی اس کے پڑوسی مسلم ریاست سے جنگ نہ ہوئی ہو۔ یہاں تک کہ خلفاء کے خلاف بھی ریاستوں نے بغاوت کی۔
जंगें हुई, लेकिन सल्जूक और अयूबी वो सल्तनतें थीं जिनके दरमियान ताल्लुकात ज्यादातर दोस्ताना रहे। नाजरीन, ये तो थी अयूबी सल्तनत और सल्जूकी सल्तनत के दरमियान ताल्लुक की कहानी। अगर आप सल्तनत उस्मानिया के उरूजो ज़वाल के बारे में जानना चाहते हैं, अगर उनके 37 सलातीन की कहानी में आप दिलचस्पी रखते हैं, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको लम्हा बलम्हा ऐसी मालूमाती वीडियोस पहुंचती रहें। और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से आगाह कीजिए ताकि हम आपकी उम्मीदों पर पूरा उतर सकें।